Have you ever been to a place so quiet that you could even hear the sound of your own existence? I have been to one, and it's called the Roof of the World. ओहो, अच्छा रिकॉर्डिंग हो रही है। वाह वाह वाह, बहुत अच्छे बहुत अच्छे, बहुत प्यारे ख़वातीनो हज़रात, कैसे हैं आप लोग? ठीक हैं? मैं भी बिल्कुल ठीक हूँ। अगर नहीं भी ठीक तो कोई बात नहीं। एक तरफ अफ्रीका है जहाँ बच्चे भूख से मर रहे हैं, दूसरी तरफ आप हैं यूट्यूब पे बैठ के बचौतियाँ देख रहे हैं, फिर भी अपनी ज़िंदगी से कुछ नहीं है यार। तो आज की इस वीडियो में हम आपको एक सफ़र की कहानी सुनाएंगे, वेयर वी विजिटेड द रूफ ऑफ द वर्ल्ड। ये सफ़र शुरू तो बहुत पहले से हो चुका था, लेकिन इस वीडियो में हम स्टार्ट करेंगे नारान से। नारान तक हम कैसे पहुँचे ये देखने के लिए आप हमारी पिछली वीडियो ज़रूर देखें। अगर आपने नहीं देखी भी तो आपको और भी ज़्यादा मज़ा आएगा ये वाली, बल्कि अभी बंद करें ये वाली वीडियो, वो वाली वीडियो पहले देखें, और जिसने देखी भी है आओ शुरू कर। पहले दिन नारान में कैंपिंग करने के बाद सुबह सुबह दरियाए कुन्हार के ठंडे पानियों में डुबकियाँ लगाईं और हमने अपने सफ़र को आगे बढ़ाया। से आगे निकल के हम बड़वाई के पास आ चुके हैं, और बड़वाई के पास आके हमने अपनी लाडो को यहाँ पे खड़ा कर दिया है, और यहाँ से हम जाएंगे उधर ऊपर, दैट इज़ लालाजार। लालाजार पे हम ट्रैक करके जाएंगे, अगर जिंदा रहे तो वापसी भी होगा। वो हमारी लाडो खड़ी है। ख़वातीन हज़रात, इस वक्त हम छः छुरी है हमारे पास, किधर है? ट्रैक करने के बाद लालाजार पहुंचे तो पता चला कि सीज़न ऑफ होने की वजह से वहाँ पे तमाम होटल्स बंद हो चुके हैं, इसलिए हमने वहाँ पे बैठ के मूंगफलियाँ खाईं और फिर हमने अपने सफ़र को आगे बढ़ाया। और इस वक्त हम मौजूद हैं जलकट के मकाम पे मौजूद हैं, और वो देखिए वो पीछे ये देखिए नई नई बर्फ़बारी हुई है यहाँ पे, और सही यख वाली ठंड है। और यहाँ पे करीब हमारी जनाब वो लाडो खड़ी है जो कि अभी रास्ते में आते हुए ख़राब हो गई थी। अच्छा, जलकट पे पहुंचने से पहले ही हमारी लाडो की तबीयत ख़राब होना शुरू हो गई थी, और जैसे जैसे चढ़ाई बढ़ती जा रही थी हमारी लाडो की खांसी भी बढ़ती जा रही थी। खैर हम इससे आगे नहीं जा सकते क्योंकि रोशनी ख़त्म हो रही है, और उससे आगे हमें कहीं कैंप लगाने की जगह नहीं मिलेगी। और अब हम यहाँ पे इस होटल पे बैठ के खाना खाएंगे, और फिर वापस जाके हम इधर पीछे एक होटल है जो कि हमारे एक दोस्त का होटल है, पर वो दोस्त चला गया क्योंकि सीज़न ऑफ हो गया है, तो वो भाई साहब चले गए हैं। लेकिन होटल तो पड़ा हुआ है ना खाली, तो हम उसके होटल के बरामदे में कैंप लगाएंगे। खाना तो हमने बड़े सुकून से खा लिया, लेकिन खाना खाने के दौरान हमें होटल वाले भाई ने बताया कि भाई अगर आप ज़िंदगी में आगे बढ़ना चाहते हैं, मतलब इस सफ़र को आगे कंटिन्यू करना चाहते हैं, तो आज ही की रात है आपके पास, क्योंकि अगर आज रात को बर्फबारी हो गई तो बाबूसर टॉप बंद हो जुलना है, तो फिर तुसा की गिलगित जाने वास्ते 2 ध्याड़े ना लम्बा सफ़र करके जाना पैसे। एंड वी लाइक टाइम दैट शिट एंड हैपनिंग। बस हमने इरादा बना लिया कि अभी के अभी हम यहाँ से निकलेंगे, और हम लाडो में बैठे और लाडो को स्टार्ट किया, लेकिन पता लगा कि लाडो स्टार्ट ही ना हो। लाडो तो बिल्कुल ही ख़त्म हुई खड़ी है। हम इसी परेशानी में बैठे थे कि बाबूसर टॉप की तरफ से वापस आने वाली एक वाइट कलर की मेहरान ने हमें क्रॉस किया। क्रॉस करके आगे गई, रुकी, और उसमें से एक लड़का उतरा और चलते हुए हमारी तरफ आया और मुझे देख के कहता है कि आप कॉमेडी करते हैं। आई वाज लाइक यार ज़िंदगी करती है कॉमेडी, हम तो बस एक वसीला है। उसके साथ जो दूसरे भाई लोग थे वो भी उतर रहे हैं, उन्होंने हमारी लाडो को जनाब कर करा के उतारे तूरे टांगे शांगे इधर उधर हिला हलू के ना कम से कम थक्का स्टार्ट कर दिया कि अब इतना तक अगर धक्के से झटके से लाडो स्टार्ट होने लग पड़ी।
اور اس سے پہلے کہ ہم سفر آگے پڑھائیں، لیٹ می تھینک اماد بھائی کہ آپ نے اس رات نہ ہمارے پہ جو احسان کیا، قسم خدا کی وہ آپ نہ کرتے تو ہم پتہ نہیں کدھر جاتے۔ ویسے تو مدد کرنے والی ذات اوپر والی ہوتی ہے، لیکن اس نے آپ کو فرشتہ بنا کے بھیجا ہمارے لیے، قسم سے۔ اور آپ اس تصویر میں میرا منہ دیکھ کے اندازہ بھی لگا سکتے ہیں کہ کتنی پھٹی پڑی تھی ہماری۔ بہرحال جی اللہ کر کے عمران کو دکھا دے کہ ہم نے اسٹارٹ کیا اور ہم بابو سر ٹاپ کی طرف بڑھنے لگ پڑے۔ اب ہم پریشانی میں جا رہے ہیں۔ آپ استاد کی ایکسپریشن بھی دیکھ سکتے ہیں کہ استاد آلریڈی ہی ایک پریشانی میں تھے، حالانکہ سینئر آدمی ہیں، تجربہ کار، لیکن ان کو ایک ذہن میں ایک خود ضرور تھی کہ یار کچھ مسئلہ ہی نہ ہو جائے۔ اب ہم تیزی سے وہاں سے نکل رہے تھے۔ لولو سر لیک بھی ہمارے لیفٹ پہ گزری، بڑا پیارا خوبصورت نظارہ تھا وہاں پہ، لیکن ہم سٹاپ نہیں تھے کر سکتے، گزرتے گئے۔ جیسے ہم گٹی داس کے مقام پہ پہنچے اس وقت تک مغرب بھی ہو چکی تھی اور اوپر سے برف بھی پڑنا شروع ہو گئی۔ اب جیسے ٹیمپریچر ڈاؤن ہو رہا تھا، لاڈو ہماری نا کھانسی مارنا شروع کر رہی، تھوڑی زیادہ کھانسی آیا لاڈو کو، اور کھانسی آیا، اور ایک پوائنٹ آیا کہ جب بابو سر ٹاپ بالکل ہم جب چڑھنا شروع کیا ہم نے، لاڈو نے بالکل ہی باس کر دی، کھڑی ہو گئی لاڈو، بند ہو گئی۔ ساتھ ادھر تو اتنی مطلب گوپ اندھیرا، اوپر سے برف پڑ رہی ہو، نہ کوئی 13-14 کلومیٹر پیچھے بندہ، نہ کوئی آگے بندہ، نہ کوئی جانور، بس میں استاد اور لاڈو وہاں پہ، اور وہ بھی لاڈو بند۔ اب بڑی مشکل سے جناب لاڈو کو ایسے گھما کے نیچے کی طرف اس کا منہ کر کے اس کو دھکا لگا کے ہم سٹارٹ کریں، اللہ کر کے دھکے سے کم از کم لاڈو سٹارٹ ہو۔ جیسے ہی ہم واپس اوپر چڑھنا شروع کریں لاڈو پھر بند ہو جائے۔ 10 کلومیٹر ہم اوپر جاتے تھے اور 1.5 کلومیٹر پھر اس میں ہمیں واپس آنا پڑتا تھا۔ جہاں پہ پہلی دفعہ ہماری لاڈو رکی تھی اس سے ہم تقریباً کوئی 3 کلومیٹر پیچھے آ گئے، لیکن آخری دفعہ استاد نے لاڈو کو چنگا زور سے گرم کر کے پہلے گیئر میں ہی ہم نے جگہ چڑھی گئے ہم بابو سر ٹاپ پہ۔ جیسے ہم پہنچے وہاں پہ سب خالی ہے، ٹوٹل 2 پولیس والے بیٹھے ہوئے ہیں، اور وہ بھی ہم سے پوچھتے ہیں کہ تم پاگل کے بچے ہو، تم کر کیا رہے ہو اس ٹائم، مطلب یہ ہوئی میدان میں، اور تم لوگوں کو آنے کس نے دیا، الاؤ کس نے کیا؟ ہم نے کہا بھائی جان الاؤ کر دیا تھا بہت پہلے ہی، ہم پچھلے 2.5 گھنٹے سے ٹاپ چڑھ رہے تھے۔ اچھا بابو سر ٹاپ تو ہم چڑھ گئے، لیکن اس کے بعد اگلی پریشانی یہ شروع ہو گئی کہ اب ہم رات کو سٹے کدھر کریں گے، کیونکہ اگلا علاقہ تھا چلاس کا اور اس کے بارے میں ہم نے کوئی اچھی خبریں نہیں تھی سنی ہوئی۔ اب رات کا ٹائم، جنگل بیابان، اور ہم ایک کھانستی ہوئی لاڈو کو کدھر لے کے جاتے؟ لیکن جیسے ہی ہم چلاس کی پہلے سیٹلمنٹ کے اندر انٹر ہوئے، وہاں پہ رستے میں پیٹرولنگ پولیس کھڑی ہوئی تھی، انہوں نے ہمیں روک لیا۔ اب ہم نے کہا کہ یار ہم پہلے خوار ہوتے ہوئے آ رہے تھے، اب ان ٹلوں کے منہ لگنا پڑے گا۔ پر جب گلگت پولیس نے ہم سے بات کرنا شروع کی تو انہوں نے تو بڑے طریقے سے، بڑے تمیز سے بات کی۔ انہوں نے پوچھا بھائی کیا مسئلہ ہے، کہاں سے آ رہے ہو، کیا پریشانی؟ ہم نے ان کو دل کی رودات بتائی تو انہوں نے کہا کوئی مسئلہ ہی نہیں، اگر ہم آپ کو لے کے جاتے ہیں۔ وہ فل اپنی پروٹیکشن میں ہمیں لے کے گیا، ایک ہوٹل میں ٹھہرایا، رات کو 2 بجے تک بیٹھ کے گپے لگائی، قہوہ پلایا، خدمت کی۔ ہم نے کہا یار کہ کون لوگ ہیں، مطلب میرا اس سے پہلے گلگت پولیس کے ساتھ کوئی زیادہ انٹریکشن ہی نہیں تھا، لیکن جو فرسٹ امپریشن ہی انہوں نے بنایا، میں کہتا ہوں گلگت پولیس کو سلوٹ ہے۔ سکون سے ہم نے وہاں پہ رات کی ہے، نیند پوری کی ہے، صبح اٹھ کے بہترین چشمے کے ٹھنڈے پانی سے استاد نہائے، میں نے منہ دھویا اور ہم نے اپنے سفر کو آگے بڑھایا۔ بندے آئے بس، کوئی مسئلہ ہی نہیں ہے، انجوائے کر رہے ہیں۔ اب یہ روان شو ہیں، کوئی پتہ نہیں ہے، راما جا رہے ہیں، گلگت جا رہے ہیں، ہنزا جا رہے ہیں، نگر جا رہے ہیں، آج کی ڈیٹ میں کوئی پتہ نہیں ہے۔ چلاس بہت کچھ سن رکھا تھا اس علاقے کے بارے میں۔ ٹھیک ہے بھائی، اللہ حافظ۔ بھائی بڑا خطرناک علاقہ ہے، دن کے ٹائم بھی جلدی سے گزر جانا چاہیے ادھر سے، یہاں کے لوگوں سے پانی بھی نہیں مانگنا چاہیے۔ سننے کو تو بہت کچھ سن رکھا تھا، پر جب خود سے دیکھنے کی باری آئی تو کچھ الگ ہی دیکھا، نئے رنگ دکھانا شروع کر دیے ہیں اس سفر نے۔ خیر سفر کی اچھی بات یہی ہوتی ہے، زندگی کے نئے رنگ دکھاتا ہے، نئے لوگوں سے ملاتا ہے۔ جیسے جمیل سے مل کے ہمیں اندازہ ہوا کہ ہماری گاڑی میں تو میوزک ہی نہیں ہے بینڈ۔ یار ہماری ٹیپ خراب ہوئی پڑی ہے، پتہ نہیں اس میں کوئی مسئلہ آیا ہوا ہے۔ ادھر کوئی چلاس میں ہے بندہ الیکٹرک ڈاکٹر ٹیپ کا ڈاکٹر ہے۔ بس پھر ہم نے ٹیپ کا ڈاکٹر ڈھونڈا، پھر ایک لوکل موبائل شاپ سے ایک میموری کارڈ میں گانے بھروائے، اور اس کے بعد تو مطلب ہماری لاڈو کو ایسے لگتا تھا کہ پر لگ گئے ہوں۔ دلدار بڑا سونا میں دیکھوں بات کیا چیز ہوتی ہے محبت میں، یوں پاگل رہتے ہیں۔ جب تک نہ ملے نہ
नजरों से नजर होगी, अब खुशी होगी। एक सोचने की बात है कि ये दरिया जिसका ज़्यादातर पानी गिलगित और बल्तिस्तान के ग्लेशियर्स में से आता है, इसको दरियाए सिंध क्यों कहा जाता है। और दूसरी सोचने की बात यह है कि जब एक दिन इंशाअल्लाह कश्मीर आज़ाद हो जाएगा तो गिलगित बल्तिस्तान जो कि टेक्निकली कश्मीर का हिस्सा है, एक अलग खुद मुख्तियार रियासत का हिस्सा जब बन जाएगा तो ये पानी जो कि पूरा पाकिस्तान तकरीबन फ्री में इस्तेमाल कर रहा है, क्या उस वक्त हमें इसके पैसे देने पड़ेंगे। सोचिए ज़्यादा नहीं, क्योंकि ये नेशनलिज्म के लिए अच्छा नहीं। टैक्स तो मैंने आज तक नहीं दिया, लेकिन वतन के लिए मेरी जान भी हाजिर है। जब भी मुल्क को ज़रूरत होगी, भले वो कोई भी महाज हो, ट्विटर, फेसबुक, यूट्यूब, मैं अपनी जान कीबोर्ड पर रख के कमेंट सेक्शन में हाजिर हो जाऊंगा। बिजली चोरी करूंगा, लेकिन 14 अगस्त वाले दिन ग्रीन बत्तियां भी तो जलाऊंगा। सरकारी ज़मीन पे कब्जा करूंगा, लेकिन फिर मोहल्ले की मस्जिद के वॉशरूम भी तो बनवाऊंगा। माइनर्स को मोलेस्ट करूंगा, लेकिन फिर जुलूस में जाके लब्बैक लब्बैक के नारे भी तो लगाऊंगा। ये डोर है किसके हाथों में, डोर है किसके हाथों में, ये मुझको मालूम नहीं, पर डोर ये जब भी खिंचती है मैं नाचती फिरती हूँ। I'm a motherfucking sheep, I'm a motherfucking sheep, मैं डोरी पे लटकी हुई, डोरी पे लटकी हुई, मैं एक कठपुतली हूँ। बस कर दे यार जेडी, बस कर दे यार, तूने गाना शुरू कर दिया तो अली अजमत बेचारे का क्या होगा। ऑलरेडी अली जफर के चक्करों में उसका बिजनेस नहीं चल रहा है। यूं ही हंसते गाते हम देवसाई की तरफ रवां दवां थे, लेकिन जैसे जैसे सफ़र आगे बढ़ रहा था लाडो की तबीयत और ज़्यादा ख़राब होती जा रही थी। ज़रा सी चढ़ाई आती थी, लाडो की खांसी शुरू हो जाती थी, बंद हो जाती थी, फिर हमें पानी डालना पड़ता था, पता नहीं क्या क्या लाडो की खिदमतें करनी पड़ती थी हमें। इवेंचुअली तो बेन अस्तोर बाज़ार में जाके दरमियान बाज़ार में लाडो बंद हो गई। हमने भी इसको नहीं छेड़ा, वहीं पे खड़ा किया, जाके खाना खाया और लाडो का डॉक्टर ढूंढना शुरू किया। पता चला कि डॉक्टर साहब जो अच्छे वाले डॉक्टर साहब हैं वो तो कल सुबह आएंगे, इसलिए हमने फैसला किया कि हम रात को स्टोर में ही रुकेंगे। अच्छा, इरादा तो हमारा कैंप लगाने का ही था, लेकिन जब हमने स्टोर बाजार में होटल वगैरह के रेट्स पता किए तो बहुत मुनासिब, नकद 300 रुपये में हमें मेन स्टोर बाजार में होटल में कमरा मिल गया। सिर्फ कमरे में एक फ्लोर था कि गर्म पानी नहीं था तो वहाँ पे, लेकिन हम तो दरियाओं में नहा के आ रहे थे, हमें क्या मसला था। हमने कहा ठीक है 300 रुपये में कमरा पड़ा, नॉट बैड। हमने वहाँ पे सुकून से रात की। सुबह उठ के मैंने फैसला किया कि यार 5 दिन हो गए, आज मैं भी ठंडे पानी से नहाऊंगा मैं ठंडे पानी में। लेकिन ये वीडियो ऑलरेडी काफ़ी लंबी हो चुकी है, इसलिए इस वीडियो को यहीं पे रोकते हैं। अगर आपको ये अच्छी लगी हो तो यार प्लीज़ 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 लाइक ज़रूर कर देना और कमेंट्स में मुझे बताना कि आपका फेवरेट पार्ट कौन सा था। अगर आपने सब्सक्राइब नहीं किया है चैनल को तो यार सब्सक्राइब करो भाई, बहुत ज़रूरी है। वो घंटी का आइकन भी दबाओ, वो भी बहुत ज़रूरी है। और अगले पार्ट में आपसे मुलाकात होती है। खुश रहिए, हंसते रहिए, आबाद रहिए। अल्लाह हाफ़िज़।